घनघोर घटा तुली खड़ी थी, पर बूंद भी नहीं पड़ी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सुनने वालों को डॉक्टर शौकत फारूक का सलाम पहुँचे। आज हम आपके सामने एक ड्रामा सीरियल पहली बूंद पेश कर रहे हैं और इसको फरहीन चौधरी ने लिखा है और ये ड्रामा 2011 में लिखा गया और 2013 में फिल्माया गया। तो उस वक्त के जो हालात थे वो बहुत सख्त थे और उस वक्त पीपल पार्टी की हुकूमत थी और मुल्क में आए दिन धमाके हो रहे थे और लोड शेडिंग ज़ोरों पर थी, महंगाई का दौरा था और ख़ुदकश धमाके हो रहे थे जिसमें बेनज़ीर की शहादत भी हुई। और उसी दौरान एक मैगज़ीन जो है न्यूज़ वीक, जो अमेरिका से शाया होता है, उसका न्यू ईयर का जब वो मैगज़ीन का कवर आया तो उस पर लिखा हुआ था कि पाकिस्तान इज़ द मोस्ट डेंजरस कंट्री इन द वर्ल्ड। तो जब ये इंसान सारी चीज़ें देखता था और जिस इंसान ने सारी ज़िंदगी बाहर के मुल्कों में जैसे अमेरिका में काम किया, सऊदी अरब में, कतर में या और मुल्कों में छोटे छोटे असाइनमेंट किए, तो वहाँ की तरक्की देखकर इंसान खुश होता है, लेकिन जब वो अपने मुल्क में आता है तो उसका दिल बड़ा कुढ़ता है कि ये हमारा मुल्क क्यों इतने सालों से इसी तरह बैकवर्ड है, वो अभी तक तरक्की क्यों नहीं कर सका। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो उस वक्त के मसले मसाइल थे मुल्क के, उनको हाईलाइट किया गया इस ड्रामा में। और हमारी कोशिश थी कि इसे कोई बड़ी प्रोडक्शन हाउस प्रोड्यूस करे और मैं और फरहीन चौधरी हम तकरीबन जो भी बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेस थे वो तमाम जगह पर गए, मगर इसको किसी ने प्रोड्यूस नहीं किया क्योंकि इसका जो थीम था वो ज़रा आम ड्रामों से हटकर था। आम ड्रामे तो सास बहू या घरेलू ज़िंदगी के बारे में होते हैं, लेकिन ये रिफॉर्म्स के बारे में था और जो मसले मसाइल हैं उनको हाईलाइट करता था। तो इसलिए इस पर किसी ने हाथ डालने की मतलब इसमें कोशिश भी नहीं की, सोचा भी नहीं। और उसके बाद जब ये बन गया उसके बाद हम बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेस में लेकर गए और इंक्लूडिंग पीटीवी कि आप इसको शो करें पब्लिक अवेयरनेस के लिए, लेकिन हर एक ने इसको दिखाने से मतलब इनकार तो क्या करना, बस वो उसको फाइल को दबा के बैठ जाते थे, उसका कोई जवाब नहीं आता था। तो लिहाजा ये ड्रामा जो है 2013 के इलेक्शन से पहले नहीं दिखाया जा सका। तो लेकिन आजकल क्योंकि कहना चाहिए सोशल मीडिया का ज़माना है, तो हमने सोचा कि इस ड्रामे को जो थोड़ा बहुत इसमें से कुछ रिकवर करके पोस्ट करते हैं, आप इसको ज़रूर एंजॉय करेंगे। तो इस ड्रामे की कहानी बड़ी दिलचस्प है और इसमें प्रिडिक्शन ही है फ्यूचर के बारे में जो एग्जैक्टली आजकल हो रहा है। तो इसमें जो स्टोरी चलती है वो ये है कि 3 नौजवान जो तालीम मुकम्मल करके अमेरिका में बड़ी कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उनकी एक मुलाकात होती है एक प्रोफेसर से जो अक्सर पाकिस्तान के बारे में सोचता रहता है कि इसके हालात को हमने कैसे बेहतर करना है। तो वो जब सब मिलके बैठते हैं तो वो एकदम जिसको कहते हैं ना एनर्जी सबकी मिल जाती है और वो वादा करते हैं कि हम सब वापस जाके अपने मुल्क को बदलेंगे। तो ये 4 लोग जो हैं 2000 में पाकिस्तान में आते हैं और उसके बाद इनके साथ 2 और मेन कैरेक्टर मिल जाते हैं और इस तरीके से ये 6 लोगों की टीम है जो मुल्क में तालीम और तरबियत पे फोकस करती है। और उनका मेन थीम यही है कि हमारा जो सबसे बड़े दुश्मन है वो जहालत और गुर्बत है। जब तक कि हम इस जहालत और गुर्बत को दूर नहीं करेंगे या अवेयरनेस लोगों में नहीं लाएंगे, उस वक्त तक ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। तो लिहाजा उन्होंने मेन थीम ये दिया कि जब आप इलेक्शन होगा तो इलेक्शन के दौरान आपने जिसको वोट देना है उससे आपने सिर्फ 3 सवाल पूछने हैं कि उसने तालीम के लिए कोई काम किया है या नहीं किया है। अगर तो उसने कोई काम किया है और तसल्ली बख्श जवाब देता है तो आप उसको वोट दें, अदरवाइज़ उसको आप अपना अल्लाह हाफिज़ कर दें। तो एनीवे, तो ये ड्रामे की मेन थीम था और ये लोग दिन रात मेहनत करते हैं, उनको बहुत मुश्किलात आती हैं। जो स्कूल खोलते हैं उसको लोग उड़ा देते हैं, धमाके करते हैं, क्योंकि उस वक्त ये आम कल्चर बना हुआ था जो था धमाकों का। आए दिन जो है खुदकश धमाके हो रहे थे। तो एनीवे, तो उसके अंदर जो मेन चीज़ जो
ہائی لائٹ کی گئی ہے اس ڈرامے میں کہ وہ 13 سال کے اندر ایک ینگ لیڈرشپ تیار کرتے ہیں جو ملک میں 2013 کے الیکشن میں حصہ لیتے ہیں، اور وہ اس وقت جو ہے تقریباً کوئی 1 یا 2 سیٹیں لینے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جب وہ اگلا الیکشن ہوتا ہے تو اس کے اندر وہ سمپل میجورٹی کے ساتھ پاور میں آتے ہیں اور وہ اپنی حکومت بناتے ہیں، اور جب وہ حکومت بناتے ہیں تو انہیں بہت بنا کے چلانا چاہتے ہیں تو انہیں بہت سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور وہ ان سے لیکن وہ 2 یا 3 سال حکومت کرتے ہیں اور اپنا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں، لیکن حکومت کرنا جو ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے۔ آخر وہ تنگ آ کر اسمبلی کو ڈیزالو کرتے ہیں اور نئے الیکشن کرواتے ہیں جس میں وہ 2/3 میجورٹی کے ساتھ پاور میں آتے ہیں، اور وہ پھر نئے پاکستان کی بنیاد رکھتے ہیں۔ تو اس کے بعد وہ تمام اداروں میں اصلاحات نافذ کرتے ہیں اور ایک نئے پاکستان کی بنیاد رکھتے ہیں جو دن دونی اور رات چوگنی ترقی کرتا ہے۔ اور یہ ترقی کا سفر تقریباً 30 سال کی محنت اور مشقت پر مبنی ہے، جو کہ ایک نسل یعنی ایک جنریشن کے ٹائم پر مشتمل ہے۔ اور اسی دوران جو بچے امریکہ میں پیدا ہوتے ہیں وہ پاکستان کے بارے میں بہت نیگیٹو خبریں یا پروپیگنڈا سنتے ہیں، تو ان کے دماغ میں پاکستان کے بارے میں بہت ایک خیال ہوتا ہے کہ یہ ایک جیسے انڈر ڈیولپڈ یا تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے۔ تو ان میں سے ایک بچہ 2030 میں پاکستان آتا ہے اور وہ پاکستان کی ترقی دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے۔ تو وہ پھر اس ترقی کی کہانی ایک کردار سے سنتا ہے جس کا نام ہے رضا، اور وہ پھر اس بچوں کو اور دوسرے بچوں کو یہ تمام کہانی 2000 سے 30 تک کی سناتا ہے، جو کہ اس تمام سٹرگل کے اوپر مشتمل ہے۔ تو اس ڈرامے کی جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ زندگی کے مختلف طبقوں کے لوگ لے کر ان کو ایک مشن پہ جو ہے، جو کہ ہم نے پاکستان کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانا ہے، اس پر مشتمل ہے۔ تو اس کے جو مین کردار ہیں وہ ایک تو پروفیسر ہے جو کہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہے، پڑھی لکھی فیملی سے ہوتا ہے، اور جو کہ امریکہ میں کافی عرصے سے سیٹل ہوتا ہے اور کام کر رہا ہوتا ہے، اور وہاں پر اس کی ملاقات ہوتی ہے 3 نوجوانوں سے جو کہ زندگی کے مختلف جو طبقات ہیں ان سے ان کا تعلق ہے۔ ایک وارث ہے جو کہ زمیندار گھرانے سے ہے، وہ امریکہ میں MBA کر کے ایک سکسیسفل کاروبار کر رہا ہے، اور ایک دوسرا جو ہے وہ حسن ہے جو کہ گاؤں کا ایک عام بچہ ہے، اس نے کوئی کمپیوٹر ایپ ڈیولپ کی ہے جس کی بیسس پہ اس کو امریکہ میں اسکالرشپ مل جاتا ہے، اور پھر وہاں پر وہ ایجوکیشن کے بعد ایک اپنی IT کمپنی سیٹل کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ ترقی ایک بہت بڑا بزنس مین بن جاتا ہے۔ اور تیسری جو ہے وہ ایک لڑکی ہے سحر جو کہ وکیل ہے، اس کے والد جو ہیں یا پیرنٹس جو ہیں وہ دونوں ججز ہوتے ہیں، اور ان پہ قاتلانہ حملہ ہوتا ہے جو ملزم کرتا ہے، جس میں وہ دونوں جو ہیں ان کی ہلاکت ہو جاتی ہے۔ تو یہ 3 نوجوان اور یہ پروفیسر مل کر آپس میں فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو جا کر چینج کرنا ہے، اور جب وہ پاکستان میں آتے ہیں تو یہاں پر ان کی 2 نئے کریکٹر سے ملاقات ہوتی ہے جو اس گروپ میں آ جاتے ہیں۔ ایک کا نام رضا ہے جو کہ ریٹائرڈ میجر ہے اور میڈیکل ڈاکٹر ہے، اور ایک لڑکی ہے جس کے فادر کی ڈیتھ بہت ینگ ایج میں ہو جاتی ہے، اور وہ جو ہے ایک رپورٹر ہے اور جس کا نام ثنا ہے۔ تو یہ مین جو سٹوری ہے یہ ان 6 کریکٹرز پر مشتمل ہے، اور یہ سب جو ہے آپ لوگوں کی، خاص کر جو آپ دیکھنے والے ہیں، آپ لوگوں کی زندگی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہم سب کی خواہش ہے کہ ہم زندگی میں کامیاب ہوں، ہمارے بچے کامیاب ہوں، پڑھ لکھ جائیں اور اچھی زندگی گزاریں، اور ملک کو قوم کی خدمت کر سکیں اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن سکیں۔ تو اگر آپ اس سٹوری کو دیکھیں گے تو یقیناً آپ کو پسند کریں گے کہ یہ آپ جیسے ہی کردار ہیں
اور ان کا مقصد آپ جیسا ہی مقصد ہے کہ ہم نے اس ملک کو ایک ترقی یافتہ ملک دیکھنا ہے۔ تو آئیے اب ہم کس کہانی کو سنتے ہیں، رضا کی زبانی، جو 2030 میں ان بچوں کے ساتھ یہ بیٹھ کر کہانی شیئر کرتا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔